अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अजहर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज के साथ हाजिर खिदमत है। बहुत से मजेदार इश्यूज हैं, बहुत सी मजेदार बातें हैं जो करने वाली होती हैं। और यहाँ तो मैं टीम से मैंने रिक्वेस्ट करता हूँ कि रोजाना जो यहाँ अच्छा वक्त गुजर रहा है वो आप तक बताता रहूं। बरतानिया के अंदर दोस्तों ने बहुत ज्यादा प्यार किया है, बहुत ज्यादा प्यार करते हैं। अल्लाह ताला जिंदगी और सेहत दे। कश्मीर के हक का आवाज उठाने पर क्या ताबिश हाशमी को कुछ सजा मिल गई? क्या बैरिस्टर गौहर ने इमरान खान साहब के केसेस खराब कर दी? और अदालत का नून लीग के हक में बड़ा फैसला है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर बड़ी सख्ती क्या शुरू हो चुकी है? अच्छा चलें इस तरह वैसे ही जस्ट फॉर माई इंफॉर्मेशन, या मैं आप लोगों तक बताने के लिए चीजें सारी मैं बताता होता हूँ। और मकसद यही है कि ले डाउन कर सके सारी चीजें। ताबिश हाशमी अच्छा नौजवान है, जियो पे बड़ा अच्छा प्रोग्राम करता है। और हंसना जो है वो बना है, प्रोग्राम करते हुए उसको बंद कर दिया गया। और उसकी बंद करने की वजह जो है ना, मुझे नहीं पता ये सवाल है, लेकिन ये आ रहा है कि सोशल मीडिया पर कश्मीर के साथ इजहार यकजहती किया था। मगर पाकिस्तान के शायद मालकों को ये बात पसंद नहीं आई और सर्जिश कर डाली। ठीक है ना जी। और देखिए, यहाँ बुनियादी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में जो सबसे ज्यादा नाकाम हुई वो मौजूदा हुकूमत हुई। कंप्रोमाइज थी या क्या थी, वो अपनी जगह बातें हैं। तो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक ऐसी जमात साबित हुई है जिसने जहां डिक्टेटर्स का साथ दिया तो ऐसे हालात बनाए कि जिसमें डिक्टेटर से कम के हालात नहीं थे। और आज हम जो हालात देख रहे हैं, हमें ये भी समझना है कि हम खड़े कहाँ हैं। अगर हम चीजों को समझें और आप आसानी के लिए, यानी मैं ऐसी कोई बात नहीं करना चाहता जो हटके हो, तो आपको अंदाजा होना चाहिए कि हम खड़े कहाँ हैं और बैठे कहाँ। और अब बड़ी जबरदस्त वो नो अब आप गोला बारूद या गोला बारी शुरू हो चुके। ये 90s की सियासत में था। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, छोटा भाई बड़ा भाई छोटा भाई, आगे जाओ पीछे आओ पीछे आओ आगे जाओ, ये अब सारा है। और अब एक एक दूसरे की प्रेस कॉन्फ्रेंस और बड़ी डिटेल में ये सारी कहानियां जो है ना, आप देखते रहते हैं। तो इसलिए हम ऐसी कोई बात करते नहीं है, लेकिन आप लोगों के नॉलेज में ये चीजें सारी होनी चाहिए कि आप खड़े कहाँ हैं। ये वो हालात और वाकयात हैं जो बता रहे हैं कि हम किधर को जाएंगे, हम किधर को खड़े होंगे। लेकिन लड़ाई चल रही है जनाब, बस लड़ाई मार कुटाई की बात तो नहीं मैं कह रहा। मैं तो सिर्फ इतना कह रहा हूँ, गालिब दिल को बहलाने को ख्वाब अच्छा है या ख्याल अच्छा है, आप जो मर्जी कहें, लेकिन ये चल रहा है। और दाल रोटी शायद इसी भाव पर जो चलनी है जी, इसी भाव ही चलेगी। हर कोई इसी दाल रोटी को अपनी मर्जी से एंजॉय करेगा, अपनी मर्जी से देखेगा और अपनी मर्जी से इन चीजों को लेकर जाएगा। हालात ऐसे हैं कि मेरे और आपके बस में कुछ नहीं है जनाब, मेरे और आपके बस में कुछ नहीं है। सिर्फ कहानियां सुने, और कहानी ऐसी हैं जो मजेदार है। अब आजकल मुख्तलिफ टीवी चैनल में प्रोग्राम का सिलसिला दोबारा शुरू हुआ चाहता है, स्पेस मिलना शुरू हो गई है। और हम बातें कर रहे हैं, हम देख रहे हैं, हम हालात देख रहे हैं, हम बातें बातें सारी देख रहे हैं। ठीक है ना जी। और हम कोशिश कर रहे हैं कि आप तक असल हालात और वाकयात सारे लाते रहें। इस जंग बंदी का हालात क्या होने, ये आने वाला वक्त बता देगा। बैरिस्टर गौहर का कहना है कि उन्होंने तमाम मुतलका जराये से तस्दीक के बाद सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली इन खबरों की तरदीद की, जिनमें उन्होंने दावा किया जा रहा है कि इमरान खान गुज़श्ता रोज से हाई ब्लड प्रेशर या किसी और बीमारी के बायस, ये वो बताया जा रहा है, या कि बायस किसी और बीमारी के पास जेल अस्पताल में जेर इलाज है। और उन्होंने ये कहा है कि इमरान खान के अहले खाना को भी सूरत हाल से आगाह कर दिया है और अवाम और मीडिया से अपील है कि तस्दीक के बगैर इमरान खान और बुशरा बीबी साहिबा की सेहत के बारे में मुतालिक कोई खबर नशर ना की जाए। उन्होंने साथ ये मौकफ दोहराया है कि दोनों जेल में नाहक कैद हैं, उनके मुनासिब इलाज और रिहाई का मुतालबा बरकरार है। यहाँ ये बात हो रही है, अभी देखिए मैं तो उस जॉनर सी बात कर रहा हूँ, इमरान खान की सेहत, कैदी तनख्वाही, अहले खाना और मुलाकातों से रुकावट और इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल करने से कोर्ट में दरखास्तें जो है वो जेर समात है।
اور یہ کہنا کہ صحت ٹھیک ہے، تسلی بخش ہے، اب یہ باتیں کیوں کہی جاتی ہیں جب تک آپ پر عدالت یا کسی ایسی جگہ سے انفارمیشن نہ ہو یا آپ کی ملاقات نہ کروا دی ہو. یعنی یہ لوگ پھر اسی لیے باتیں کرتے ہیں نا جناب. صرف بتانے کا مقصد یہ اسی لیے لوگ باتیں کرتے ہیں، لوگ سوال اٹھتے ہیں اور پرابلم ہوتی ہے. یہ ٹھیک ہے نا جی. اور پھر یہی بات ہوتی ہے کہ یہ جو آپ ٹی وی پہ جو باتیں دی ہوتی ہیں نا، وہ میڈیا میں جو باتیں کہی ہوتی ہیں اس طرح کی، وہ پھر استعمال ہوتی ہیں. پھر بتایا جاتا ہے کہ نہیں جناب یہ ہے سارے صورتحال. پھر آپ کو اس طرف لایا جاتا ہے، آپ کو اس جگہ لا کر کھڑا کیا جاتا ہے. آپ سمجھ لیں باتوں کو جو میں بات کہنا چاہ رہا ہوں. ٹھیک ہے نا جی. اور اب جب یہ ایسی باتیں ہوں گی پھر باتیں بھی بہت سی ہوں گی، پھر باتیں بھی بہت سی ہوں گی. تو اس لیے اس میں میرا نہیں خیال ہے، میں خود اتفاق کرتا ہوں یہ جو باتیں ہو رہی ہیں کہ بیرسٹر گور صاحب کو اس بارے میں بالکل کوئی بات نہیں کرنی چاہیے. حالات خراب ہے بالکل، یہ ہے آئے آ کر بتائیں، اگر کوٹوں میں آ کر بتائیں، باقی جگہوں پر بتائیں، ملاقات کروائیں جو نہیں ہو رہی ہے. اور یہ سیاسی جماعتوں کے لیے تو میں تو بار بار کھل کے کہتا ہوں ڈوب مرنے کا مقام. میں اس طرح کا لفظ کہتا ہوں بھائی، کھل کے کہتا ہوں میں یہ بات ساری بتاتا چلوں آپ کے. اور یہ جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے حق میں اب یوں لے لیں یار. اور ڈسٹرکٹ سیشن کورٹ نے حد کی عزت کا دعویٰ منظور کر لیا اور کہا یہی ہے کہ مراد سعید احسن اقبال کو 25 لاکھ रुपए ہرجانہ ادا کریں. اس فیصلے کے مطابق یہی کہا کہ احسن اقبال کی ساکھ کو نقصان پہنچنے پر میلیشیس ڈیمیجز کی بات آپ یوں کہہ دیں 70 ارب روپے کے کرپشن کا الزام ثابت نہیں ہوا. احسن اقبال پر کرپشن کے اختیارات کے ناجائز استعمال اور غیر قانونی کمیشن کے الزامات تھے. اس فیصلے میں کہا کہ احسن اقبال نے 10 ارب روپے کا ہرجانہ دیا. شواہد کی روشنی میں حد سے زیادہ ہے. مراد سعید کے بنیاد مترازہ بیان سے احسن اقبال کی ساکھ اور وقار متاثر ہوا اور الزام سے عام شہریوں میں احسن اقبال کے بارے میں منفی تاثر پیدا ہوا. اور یہ جو کہا جا رہا ہے کہ ان کی دیانت، کردار اور ساکھ پر براہ راست حملے تھے. مراد سعید نہ خود عدالت پیش ہوئے نہ ہی کوئی ثبوت پیش کیا. مراد سعید نے 2019 میں احسن اقبال پر ملتان سکھر موٹر وے پروجیکٹ کرپشن کے الزامات لگائے تھے. ٹھیک ہے جی. اب آتے ہیں اگلی بات کی طرف اور یہ بڑی مزدار ہے کہ الیکشن کوشچن کھڑا کہاں ہے، کدھر ہے، کس طرح ہے، کیا ہو رہا ہے. ویسے تو پنجاب کے اندر آپ کو پتا بلدیاتی الیکشن تو بھول ہی جائے. جی میں اور کیا کہہ رہا ہوں یار، یہ سچ ہے، وہ سچ ہی بتا رہا ہے نا. میں نے اور کیا ایسی بات بتانی ہے آپ کے. اور وہاں جو خیبر پختونخوا میں بلدیاتی الیکشن ہے، معاملہ جو ہے پھر ایک توجہ کا مرکز بن گیا. صوبائی حکومت کی جانب سے انتخابات میں تاخیر کا تاثر دیا جا رہا ہے. دوسری جانب الیکشن کمیشن بلدیاتی الیکشن کے انعقاد کے لیے انتظامی اور قانونی اقدامات تیز رفتاری سے آگے بڑھا ہے. پنجاب میں کہاں ہے ذرا، پنجاب میں تو بتائیں. اور الیکشن کمیشن کے مطابق صوبے کے 23 اضلاع میں بلدیاتی حلقہ بندیاں مکمل ہو چکی ہیں، جبکہ مزید ضلع میں 7 اضلاع میں حلقہ بندیوں کا عمل جاری ہے. اور یہ کہنا ہے کہ ولیج اینڈ نیبرہڈ کونسل کی حلقہ بندیوں کے لیے آبادی کی مقررہ حد میں کی گئی ترامیم سے قانونی پیچیدگیاں پیدا ہو گئی. نئی آبادی کی حد اور شیڈول 9 میں سے نشستوں کے درمیان تضاد کے باعث حلقہ بندیوں کا عمل متاثر ہو رہا ہے. اور اس چیف سیکرٹری کو شیڈول 9 میں ترمیم کے لیے لکھ دیا. اور پنجاب کی طرف بھی توجہ دے دیں، کہاں ہے پنجاب کا. ہم تو بڑے میں تو جنوری سے لے کے بیٹھا ہوں، ستمبر اگست آ گیا، آگے سپتمبر آ گیا اور ہم ابھی تک پنجاب کے اندر بھی الیکشن نہیں کروا سکے. بلدیاتی الیکشن دیکھیے برطانیہ کے اندر جو سب سے بڑی بات ہے کامیابی کی ایک مین وجہ ہے، وہ مین وجہ بڑی سیدھی سی ہے کہ جناب یہاں پر نا بلدیاتی الیکشن ٹائم پہ ہوتے ہیں، میونسپلٹیز چارہ چلتی ہیں، آپریشن رجیم چینج جہاں بھی ہوتا ہے، سسٹم یہاں کا خراب نہیں ہوتا اور یہ سسٹم ایک منطقی انجام کی طرف پہنچ جاتا ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.